अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद इरफान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मोहम्मद इरफान टेक। अगर आप साइंस पे दिलचस्पी रखते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। जी हाँ दोस्तों, साइंस की इजाद किसने की, कब हुई और कहां से इजाद हुई? पहिए साइंस की सबसे बड़ी इजाद का मौजूद कौन था? सबसे पहले आग किसने जलाई? हिंसे किसने बनाए? सिफर, जमा, तफरीक, ज़रब, तकसीम की दरियाफ्त किसने की? तारीख दां का जन्म साइंसदानों के बाद हुआ। ज़बान भी साइंस के बाद पैदा हुई। साइंस लेकिन बेहतरीन दिमागों और इंसानियत के बेहतरीन मेहनतों से वाकफियत आम नहीं। आज साइंस की इत्तेहाद समंदर की शक्ल इख्तियार कर चुका है। इसमें हर मुल्क की हैसियत ज़माने के नदी नाले की सी है। मगर जब मरकज़ी लहर की बात करते हैं तो उसमें एक तस्वीर आपको नज़र आएगी। मगरबी साइंसदान का हम आज मुताला कर रहे हैं, उसका बराह रास्त रिश्ता सिर्फ यूनान के अरस्तू से ही मिलता है। साइंस का वजूद अरस्तू से पहले भी किसी न किसी शक्ल में मौजूद था, मगर उसे तो हम परस्ती मज़हब से अलग एक बाकायदा इल्म का दर्जा हासिल न था। अरस्तू के बाद साइंस ने जो तरक्की की, उसकी राहों के कई संगे मील उसी ने बनाए थे। अफलातून के शागिर्द और सिकंदर आज़म के उस्ताद के तौर पर अरस्तू अपनी ज़िंदगी में ही यूनानी तहज़ीब के वसी दायरे में मुमताज़ तरीन आलिम शुमार होता था। उसकी पैदाइश हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से 384 साल पहले मकदूनिया के एक शहर में हुई। 18 साल की उम्र में उसने अफलातून की शागिर्दी कबूल की। यूनानी फ़िलासफ़र शागिर्द की ज़हानत से इतना मुतासिर हुआ कि उसने अपनी ज़हानत का उसे मुजस्समा करार दिया। नौजवान तालिब इल्म ने अपनी सारी आबाई दौलत अपने उस वक्त से बड़ा कुतुब खाना खर्च कर दिया। उस कुतुब खाने की सबसे किताबें हाथ से लिखीं। उस वक़्त मशीनें ना होने की वजह से किताबें हाथों से लिखी जाती थी। दोस्तों, अरस्तू को अपनी ज़िंदगी शुरू करने में कोई मुश्किल पेश नहीं आई, क्योंकि तालीम हासिल करने के बाद, पढ़ाई ख़त्म करने के बाद उसके पास कई बड़े बड़े शहज़ादे आए तालीम हासिल करने के लिए। उनमें एक शागिर्द हरमियास ने तख्त नशीनी के बाद अपने उस्ताद को अपने दरबार में शामिल होने की दावत दी और इजहार अकीदत के तौर पर उससे अपनी बहन की शादी करा दी। अरस्तू की शोहरत थोड़ी ही मुद्दत में इतनी फैल गई कि उस ज़माने के सबसे बड़े बादशाह फिलिप जब 344 कबल मसीह में अपने बेटे और मुस्तकबिल के सबसे बड़े फतेह सिकंदर के लिए दुनिया के सबसे बड़े मौलम की तलाश में था, तो उसकी निगाह का इंतखाब अरस्तू पर ही पड़ा। इधर सिकंदर आज़म अपनी फतूहात के ज़रिए छोटी छोटी मुमलिकतों पर एक सियासी निज़ाम में परोना शुरू कर दिया। उधर फ़िलासफ़र अरस्तू अपनी ज़हनी मैदान में फतूहात का सिलसिला शुरू कर दिया। सारे अलूम और फ़लसफ़े की एक लड़ी में परोने की कोशिश की, मगर जहाँ फ़ौजी हाकिम सल्तनत का मुंतशिर होने में ज़्यादा अरसा न लगा, इंसानी ज़हनों पर ख़ासकर यूरोप में फ़िलासफ़र का लगभग मुकम्मल तसल्लुत कम अज़ कम 15वीं सदी तक भी जारी रहा। अरस्तू की तालीमात का असर 15वीं सदी तक एक नए ज़हनी इनकलाब की सूरत में एक बार फिर नमूदार हुआ, जब कुस्तुनतुनिया पर तुर्की के कब्ज़े की वजह से यूनानी आलम अरस्तू की तहरीरात समेत यूरोप भागने पर मजबूर हुए। उनके मुताले से यूरोप में जो नई तहरीक जारी हुई उसे अहयाए अलूम का नाम दिया गया। जब बराह रास्त नतीजा मौजूद साइंस और अदब में यकीनन किसी का दिमाग इंसानी ज़हनों पर इतने लंबे अरसे के लिए कभी हुकूमत नहीं की। दोस्तों, अरस्तू ने 53 साल की उम्र में अपना स्कूल शुरू किया, जिसके कवायद तलबा खुद बनाते थे। हर 10 दिन के बाद वो अपने निगरां का चुनाव करते थे। उस स्कूल में साइंस के दीगर मज़ामीन के अलावा नबातात और हैवानात के मुताले के ख़ास इंतज़ामात भी होते थे। कहा जाता है कि एशिया और यूनान में तकरीबन 1000 आदमी नबातात के और हैवानात के नमूने जमा करने पर मामूर थे। अरस्तू के कहने पर ही सिकंदर आज़म ने दरियाए नील के सैलाबों की वजह और खोज के लिए एक मुहिम भेजी थी। साइंसी तहकीक के लिए इससे पहले इस पैमाने पर इंसानी और मादी ज़राए का कभी इस्तेमाल नहीं हुआ। अरस्तू सैकड़ों किताबों का मुसन्निफ़ था। एक अंदाज़े के मुताबिक उनकी तादाद 400 और दूसरे अंदाज़े के मुताबिक 1000 है। ये सब किताबें साइंस पर मबनी थीं। उसमें अदब और फ़लसफ़े की बेशतर मज़ामीन पर भी अपना कलम चलाया। अरस्तू ने नुमाया नई साइंसी इजाद नहीं की और ना ही साइंस के कोई
قوانین پیش کیے۔ سائنس میں غلاموں کی سستی مزدوری دستیاب ہونے کی وجہ سے سائنسدانوں کی نئی مشینیں ایجاد کرنے کی ضرورت ہی محسوس نہیں ہوئی۔ اس کے علاوہ تجربے کے لیے آلہ جات کی عدم موجودگی میں سائنس کے جو قوانین ارسطو نے پیش کیے وہ سب کے سب بعد کے تجربات اور تحقیقات کی روشنی میں کھرے ثابت نہیں ہوئے۔ مگر سائنس محض مشینوں کی ایجاد کا نام نہیں، بلکہ سائنس سوچنے کا ایک طریقہ بھی ہے۔ اس لحاظ سے ارسطو کے عظیم سائنسدان ہونے کی کوئی شک نہیں رہتا، کیونکہ ارسطو نے جس سائنس کو جنم دیا اس نے آنے والی نسلوں کے لیے سوچنے کے ضابطے اور ذہنی ڈسپلن کا ایک معیار پیش کیا۔ موجودہ سائنس کی بیشتر اصطلاحات واضح کرنے میں بھی اس کا سب سے بڑا ہاتھ ہے۔ اس کے علاوہ سائنس کے میدان میں باقاعدہ مشاہدہ اور تجربہ کا رواج بھی ارسطو نے ہی نکالا۔ حیوانات اور نباتات کی ان گنت قسموں کی اپنی تجربہ گاہ میں جمع کر کے ارسطو نے کچھ ایسے مشاہدے کیے جنہیں آج کی سائنس بھی درست مانتی ہے۔ چنانچہ اس نے بے جان چیزوں سے لے کر جاندار مخلوق کی سب اقسام کو ایک ہی سلسلے کی مختلف کڑیاں قرار دیا، جس کے مطابق بندر، چارپائی اور انسان کے درمیانی کڑی ہے۔ یہی اصول 2000 سال بعد ڈارون کے مسئلہ ارتقاء کا بنیادی اصول بنا۔ ارسطو کا علم حیوانی زندگی کے بیرونی پہلو تک ہی محدود نہ تھا، بلکہ وہ پہلا سائنسدان تھا جس نے جانوروں کو چیر پھاڑ کر ان کی اندرونی بناوٹ کا مطالعہ کیا۔ انسان کی موردی خصوصیات کے بارے میں اس نے چند ایسے نکات ابھارے جن میں آج بھی سائنسدان اپنا دماغ کھپا رہے ہیں۔ ارسطو کی عظمت کا یہ عالم تھا کہ اس کی غلط بات بھی صدیوں تک عقیدے کے طور پر قبول کی گئی۔ اس کی عظمت اور سائنس کی مزید ترقی کی راہ میں دیوار بن گئی۔ جب کوئی آدمی انہیں جھٹلاتا تھا تو اس کی سزا موت ہوتی تھی۔ ایک آدمی نے انہیں جھٹلانے کی کوشش کی تو اسے موت کے گھاٹ اتارنے کی دھمکی دی گئی، وہ بھی ایک سائنٹسٹ تھا۔ اس نے ارسطو کے اس قول سے اتفاق نہیں کیا تھا کہ زمین ساکن ہے اور سورج اس کے گرد گھومتا ہے، جب کہ کیپلر نے یہ ثابت کرنا چاہا کہ آسمانی سیارے بیضوی راستوں پر گردش کرتے ہیں، تو اسے بھی انتہائی مشکل پیش آئی، کیونکہ یونانی سائنسدان نے 2000 سال پہلے یہ کہہ دیا تھا کہ گردش کا راستہ گول دائروں میں ہے۔ اسی طرح جب ارسطو دنیا کو آگ، پانی اور مٹی کے 4 عناصر کا مجموعہ قرار دیا تو صدیوں تک اس کے چیلنج کرنے کی کسی کو ہمت نہ ہوئی۔ سائنس پر ایک شخص کی اتنی مضبوط گرفت سے گھبرا کر 13ویں صدی کے سائنسدان راجر بیکن نے اعلان کیا کہ اگر میرا بس چلے تو میں ارسطو کی سب کتابیں جلا دوں۔ مگر ارسطو کی طے شدہ روایات کے خلاف آواز اٹھانے پر حاکمان وقت نے اسے 14 برس کی قید اور تنہائی، جہاں اس نے سسک کر جان دے دی۔ ارسطو یقیناً ایک عظیم سائنسدان تھا۔ نئے علم کی بنیادیں رکھتے ہوئے کچھ غلطیاں سرزد ہونا اور غیر متوقع نہ تھا، مگر بدقسمتی یہ تھی کہ وہ اتنا عظیم تھا کہ اس کے جانشین سائنسدان اس کی عظمت کو چھو بھی نہ سکے۔ دوستو، یونان کا فلسفر سائنسدان 62 برس کی کامیاب زندگی کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے آنے سے پہلے 322 برس پہلے وفات پا گئے۔ اس سے 1 سال پہلے سکندر اعظم بھی وفات پا چکے تھے۔ اس طرح یونان کی عظمت کا سورج ڈوب گیا۔ تو جی دوستو، یہ تو تھا یونان کا فلسفر ارسطو، اس کی ہسٹری جو آپ کے ساتھ پیش کی تھی۔ اور آگے وہ کون سے سائنسدان ہیں جنہوں نے مردوں پہ ایکسپیریمنٹ کیے، تو ان کی مکمل ڈیٹیل آپ کے ساتھ شیئر کریں گے اگلی ویڈیو میں۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا تاکہ آئندہ ہر نئے اپڈیٹ آپ تک پہنچ سکے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔